बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुग़ल और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। देखने का बहुत शुक्रिया। अमूमन आप सुनते हैं कि पंजाब पुलिस के जो जवान हैं वो मुख्तलिफ जो चोरी डकैती या संगीन नोयत की जो वारदातें हैं उनमें मुलविस हैं, लेकिन बड़ा हैरान कुन इंकशाफ हुआ है कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की जो कानून के रखवाले हैं वो भी अब संगीन नोयत की जो वारदातें हैं उनमें मुलविस होने का ये इंकशाफ हुआ है। और एक खुफिया रिपोर्ट जो है वो अब मंजर आम पर आ चुकी है और उस रिपोर्ट ने बड़ा इंकशाफ किया है कि इस्लामाबाद पुलिस के मुख्तलिफ थानों में जो तैनात हैं जो एहलकार वो इस वक्त जो है वो संगीन नोयत की जो वारदातें हैं उनमें मुलविस हैं, चाहे वो चोरी की वारदात है, चाहे वो डकैती की वारदात है या संगीन नोयत की कोई भी वारदात है, चाहे वो इख्तियारात से तजावुज़ करने का मामला है, उसमें इस्लामाबाद पुलिस के जो जवान हैं वो उसमें मुलविस हैं। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि इस्लामाबाद के थानों के कौन कौन से एहलकार जो वो इस्लामाबाद के अंदर ही वारदातों में मुलविस है, यानी ये कानून के रखवाले हैं और इनका काम है कि आम शहरियों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करना, लेकिन ये आम शहरियों के लिए वबाल जान बन चुके हैं। लेकिन अब एक बड़ा सवाल ये भी है कि रिपोर्ट मंजर आम पर आने के बाद देखना ये होगा कि इन एहलकारों के खिलाफ जो अफसरान हैं वो किस हद तक कार्रवाई करेंगे और किस हद तक इनको सजाएं होंगी। लेकिन इस सारे मामले के बाद मुझे ऐसा लगता है कि शहरी जो है वो मजीद अदम ताउन का जो है वो शिकार होंगे और उनकी जो एतमाद की फिजा है वो काफ़ी ज़्यादा सोगवार भी होगी, क्योंकि जो आम शहरी हैं उनके साथ होने वाली कोई भी वारदात है तो वो उसका अजाला करवाने के लिए हमेशा पुलिस से रुजू करती है। लेकिन इन वारदातों में जब पुलिस एहलकार ही मुलविस हो तो फिर जो आम शहरी हैं वो किस दरवाजे पर दस्तक देंगे, ये भी एक बड़ा सवालिया निशान है। मजमूई तौर पर इस्लामाबाद में संगीन वारदातों में 350 जो एहलकार हैं वो शामिल हैं और इनमें करप्शन, चोरी, डकैती और इख्तियारात से तजावुज़ करने के जो इल्ज़ामात हैं वो मौजूद है। ये तमाम आप जो रिपोर्ट्स हैं ये भी आप अपनी साइड स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये तमाम वो एहलकारों के नाम है जो इन वारदातों के अंदर जो वो मुलविस हैं। साल 2018 से लेकर साल 2025 के दौरान 248 मुकदमात आम शहरियों के खिलाफ नहीं बल्कि इसी सपा के खिलाफ जो वो दर्ज किए गए हैं, जिसके हवाले से ये बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद के जो थाने हैं उन्हें हम अपग्रेड करने जा रहे हैं और बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक हम अपनी पुलिस को इस्तवार करने जा रहे हैं। और हर साल हम देखते हैं कि अरबों रुपए का फंड जो वो इस पुलिस पर खर्च किया जाता है ताकि ये मिसाली पुलिस बनाई जा सके। और इस मिसाली पुलिस के दावे चाहे आप वज़ीर दाखिला के मुंह से सुने, चाहे आप IG इस्लामाबाद के मुंह से सुने, चाहे वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला के मुंह से सुने, चाहे सेक्रेटरी दाखिला के मुंह से सुने, वो पूरा साल आपको ये बताते हैं कि इस्लामाबाद की जो पुलिस है एक तो वो मॉडल पुलिस बन चुकी है और बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक उन्हें गाड़ियां फराहम कर दी गई हैं। इस्लामाबाद के जो थाने हैं उन्हें अपग्रेड किया गया है, उनकी रेनोवेशन का अमल है जो वो मुकम्मल किया गया है। लेकिन शहरियों के लिए अब भी ये एहलकार जो वो वबाल जान है। गुज़श्ता 7 सालों के दौरान 248 मुकदमात में 356 एहलकारों के मुलविस होने का जो वो इंकशाफ हुआ है। और लेकिन इसमें बड़ी हैरान कुन एक बात है कि 7 सालों में तकरीबन 356 जो एहलकार है वो मुलविस थे, लेकिन उनमें सिर्फ सजाएं जो है वो 4 मुकदमात में पुलिस एहलकारों को ही है। और अगर यही मुकदमात आम शहरियों के खिलाफ दर्ज होते तो यही अफसरान अपना सीना चौड़ा करके बताते कि जनाब इस दफ़ा हमें अदालतों से 100% रिलीफ मिला और हमने 100% मुलजमान को जो वो कैफे किरदार तक पहुंचाया और 100% हमने इनसे रिकवरीज की हैं। लेकिन 248 मुकदमात का इंदराज, लेकिन जो सजाएं हुई हैं वो सिर्फ 4 मुकदमात में हुई हैं। अब इसमें अगर हम ये कहें कि जो प्रोसिक्यूशन टीम है पुलिस की वो बड़ी नाकिस है या नाकिस तफ्तीश की गई है, क्योंकि किसी न किसी जगह पे सॉफ्ट कार्नर आप देखते हैं कि अगर किसी जगह पर कोई पुलिस एहलकार किसी मुकदमे में मुलजिम हो जाए तो उसे पेटी भाई जो है वो किसी न किसी हद तक रिलीफ जरूर देती है। लेकिन अब आपको ये भी बताएं कि थानों में इस वक्त भी 210 मुकदमात जो है वो मौजूद हैं, जबकि 38 मुकदमात जो हैं उनमें अदालतों से ये पुलिस एहलकार जो है वो बरी हुए हैं। बरी होने की भी ना 2 वजूहत होती है। एक तो वजह ये है कि जब पुलिस एहलकार अपने मुद्दई मुकदमा के ऊपर दबाव डाले और उसे मजबूर करें कि वो सुलह लिख कर दे, माफ कर दे या माफीनामा जमा करवा दे, तो ये पुलिस एहलकार जो है वो बरी हो जाते हैं। दूसरी बड़ी वजह यह है कि अगर वो सुलह ना भी लिख कर दे लेकिन वो अपने केस की पैरवी ना करे, तो इन मुकदमात में भी ऐसा हुआ है जिन एहलकारों को अदालतों से रिलीफ मिला है वो रिलीफ मिलने की 2 बड़ी वजूहत है जो मैंने आपको बताई हैं। लेकिन इस रिपोर्ट ने ये इंकशाफ किया है कि ये बिल्कुल ये दोनों जो वजूहत मैंने आपको बताई हैं इन्हीं वजूहत पर ये 38 के करीब पुलिस एहलकारों को अदालतों से जो वो रिलीफ मिला है। जो मुद्दई हैं उन्होंने सुलह कर ली है। आपको पता है जब दूसरी तरफ जो है वो एक मुलजिम पुलिस एहलकार हो तो मुद्दई की मजबूरी बन जाती है। बहुत कम मैंने देखा है कि वो पुलिस एहलकारों के खिलाफ जो है ना वो स्टैंड करें, वो कहें नहीं जी हमने लड़ना है और हम सुप्रीम कोर्ट तक भी अगर केस जाएगा तो हम लड़ेंगे। लेकिन अब बहुत कम ऐसा मैंने देखा। लेकिन इन मुकदमात में इस तरह हुआ है कि जो मुद्दई मुकदमा है उन्होंने सुलह कर ली है, या फिर मुकदमात जो है जो शिकायत उन्होंने दर्ज करवाई थी वो शिकायत उन्होंने वापस ले ली। इसका प्लस पॉइंट जो है वो पुलिस एहलकारों को मिला और पुलिस एहलकार जो है वो अदालतों से उनको रिलीफ मिल गया। अच्छा, ये खाली कोई एहलकार इसमें मुलविस नहीं है, इसमें जनाब आपके SHOs मुलविस हैं, इसमें सब इंस्पेक्टर मुलविस हैं, इसमें असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मुलविस हैं, इसमें हेड कांस्टेबल मुलविस है, इसमें कांस्टेबल मुलविस हैं। नाम आपको बता देता हूँ और ताकि आपको भी पता चले कि इस वक्त जो इंतजामी अमूर के ओहदों पर जो SHOs जिनको तैनात किया जाता है वो SHOs किस तरह की वारदातों में मुलविस हैं। आसम जैदी साहब हैं, वो भी इस तरह की वारदातों का उनके ऊपर इल्जाम है। दूसरा जो है वो FIA के एक इंस्पेक्टर हैं जिनका नाम मंसूर है,
وہ بھی اس میں ملوث رہی ہیں، جبکہ انسپیکٹر محمد اسلم اور انسپیکٹر طاہر نیازی، یہ 4 انسپیکٹر ہیں جن کے اوپر یہ ان وارداتوں میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ یہ ایک بالکل قطع تعلق یا قطع نظر ایک چیز ہے کہ انہیں عدالتوں سے ریلیف ملتا ہے یا نہیں، یا مل چکا ہے یا نہیں ملا، وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن ان کے اوپر یہ الزامات ہیں کہ جناب یہ وارداتوں میں ملوث ہیں۔ آگے چلتے ہیں، جو سب انسپیکٹر ہیں جن کو آپ عموماً دیکھتے ہیں کہ ان کو 2 سٹار لگے ہوتے ہیں، ان کو ایسا ہی کہا جاتا ہے، نہیں یہ سب انسپیکٹر ہیں۔ 26 سب انسپیکٹر جو ہیں وہ اس رپورٹ کے مطابق ان پر سنگین نوعیت کے جو مقدمات ہیں وہ اسلام آباد میں درج ہیں۔ اور اس کے بعد آتا ہے جناب ASI، جس کو عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ ایک پھول لگا ہوتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر، اور وہ 56 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر ہیں جن کے خلاف اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں مقدمات درج ہیں۔ اس میں چوری بھی ہے، ڈکیتی بھی ہے، اور 155C کے مقدمات بھی درج ہیں، یعنی اختیارات سے تجاوز کرنے کے مقدمات درج ہیں۔ آگے چلتے ہیں جناب ہیڈ کانسٹیبل جو ہے عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے نام بھی سنا ہوگا، تھانوں میں جو محرر ہوتے ہیں بڑے طاقتور محرر ہوتے ہیں، اور اسلام آباد میں کتنے اس وقت گینگز جو ہے وہ ایکٹیو ہیں، اور یہ وارداتیں کون کون سے گینگز کرتے ہیں۔ اچھا ان کو یہ بھی بڑا پتہ ہوتا ہے کہ اگر کسی جگہ واردات ہوئی ہے تو اس واردات میں کس گینگ کا کرندہ ملوث ہوگا۔ تو جناب اسلام آباد کے مختلف تھانوں کے نام بھی آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت یہ کون کون سے تھانوں میں تعینات ہیں، اور 17 ہیڈ کانسٹیبل ہیں، ان کو HC کہا جاتا ہے، اور ان کے خلاف اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں مقدمات درج ہیں۔ آگے چلتے ہیں جی کانسٹیبل کی طرف، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس جو فیلڈ میں سب سے زیادہ رہنے والے جو لوگ ہیں وہ آپ کے کانسٹیبل ہوتے ہیں۔ اگر کسی SHO نے بھی کوئی کاروائی کرنی ہے تو وہ ڈیوٹی لگائے گا ASI یا SI کی، اور SI اور ASI کی جو اپنی ٹیم ہوتی ہے وہ کانسٹیبل کے اوپر مشتمل ہوتی ہے۔ تو جناب جب یہ جاتے ہیں کاروائی کرنے کے لیے، اس کاروائی کے بعد جو جرائم پیشہ عناصر ہوتے ہیں ان کے بڑے قریبی ان کے ساتھ تعلقات جو وہ قائم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس اہلکار اپنی چھوٹی موٹی فٹیکوں کے لیے بھی اس طرح کے جو جرائم پیشہ عناصر ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات جو وہ استوار کرتے ہیں، اور اسلام آباد میں 156 اہلکار، یعنی اندازہ لگا لیں کہ اسلام آباد پولیس کی وردی پر کتنا بڑا دبا ہے کہ 156 اہلکار اسلام آباد میں وارداتوں میں جو ہے وہ ملوث ہیں۔ اچھا اب بتاتے ہیں کہ اسلام آباد کے کن کن تھانوں سے ان کا تعلق ہے۔ جناب تھانہ کوہسار، تھانہ سبزی منڈی، تھانہ اپارا، تھانہ سنگجانی، تھانہ لوئی بیر، مارگلہ، شہزاد ٹاؤن، باراکو، تھانہ کھنہ، تھانہ ترنول، تھانہ رمنا، تھانہ I9، تھانہ کورال، تھانہ گولڈا اور تھانہ کراچی کمپنی، یہ تمام وہ تھانے ہیں۔ جتنے میں نے تھانے آپ کو گنوا دیے شاید ہی کوئی تھانہ اسلام آباد میں بچا ہوگا، یعنی اندازہ کر لیں کہ اسلام آباد کے تمام تھانوں میں کوئی ایک کانسٹیبل یا ہیڈ کانسٹیبل یا ASI یا SI یا کوئی جو ہے نا وہ قائم مقام جس کو ایڈیشنل SHO کہتے ہیں وہ کوئی بچا ہوگا جو وارداتوں میں ملوث نہیں ہوگا۔ اور اتنی بڑی تعداد ہے کہ اسلام آباد کی جو پولیس اہلکار ہے وہ اس وقت وارداتوں میں ملوث ہیں۔ لیکن یہ ایک بڑا سوالیہ نشان بھی ہے IG اسلام آباد کے لیے بھی، DIG اسلام آباد کے لیے بھی، SSP آپریشن کے لیے بھی، SSP انویسٹیگیشن کے لیے بھی، اور جو اس وقت DIG ہیڈ کوارٹر ہے ان کے لیے بھی، کہ جناب اتنی بڑی تعداد ہے آپ کے اہلکاروں کی جن کے اوپر یہ اتنے سنگین نوعیت کے جو الزامات ہیں وہ موجود ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اہلکار ہیں یہ اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں تعینات ہیں، اور ان کی تعیناتی کے دوران بھی آپ دیکھیں گے کہ سنگین نوعیت کی جو وارداتیں ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن اس کا حل پولیس نے ایک اور بڑا زبردست حل نکالا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑے زبردست انداز میں انہوں نے اپنے افسران کو بھی جو ہے وہ چونا لگانا شروع کر دیا۔ یعنی ایک شخص ہے جس کے ساتھ کوئی ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے، جب وہ پولیس اسٹیشن جاتا ہے اس کو پولیس اہلکار یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے ساتھ ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے تو جناب آپ اس طرح کریں، آپ نے چوری کی جو درخواست ہے وہ دے دیں تاکہ ہم چوری کی جو FIR ہے وہ درج کر لیں۔ شہریوں کو مجبور کیا جاتا ہے کہ جناب ڈکیتی کی FIR ہے تو ظاہری بات ہے اس پر ہمیں برآمدگی کرنی پڑے گی، اور 392 کی اگر ہم FIR دے رہے ہیں اور اس کی ظاہری بات ہے ہمیں ریکوری کرنی پڑے گی، اس کے اوپر 411 بھی ہمیں لگانا پڑے گا، تو سب سے بہتر حل ہے 380 کی FIR دے دیں، اور نہ افسران نے ہم سے پوچھنا ہے، نہ ہم افسران کو بتائیں گے۔ اگر کہیں پوچھ بھی لیا تو کہیں گے سر اب یہ چوری ہو گئی، کہ موبائل افغانستان چلا گیا، کہ دور دراز کے علاقوں میں چلا گیا، تو بڑا مشکل ہے، تو شہری بھی جو ہے وہ بھی خاموش ہو جائیں گے۔ یہ اس کا سب سے بہترین حل نکالا ہے۔ تو میرے خیال سے جو اسلام آباد پولیس کے افسران ہیں ان کو اب دیکھنا ہوگا کہ آپ کی اپنی جو ان صفوں کے اندر یہ کالی بھیڑیں ہیں جن کے تعلقات ہیں جرائم پیشہ عناصر کے ساتھ، سب سے پہلے آپ ان کے اثاثے چیک کروائیں کہ جب یہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں آئے تھے تو ان کے پاس کیا تھا، کتنی ان کی سروس ہو گئی ہے، ان کی تنخواہ کے برابر کیا ان کے پاس یہ اثاثے ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے۔ اندازہ کریں کہ آپ کے ایک ASI کے پاس بھی 40 سے 50 لاکھ روپے کی گاڑی ہے، تو جناب یہ آپ کو بھی سمجھ آ گیا ہوگا کہ یہ گاڑیاں کہاں سے آتی ہیں، یہ موٹر سائیکل کہاں سے آتی ہیں، یہ نوازشات کی جو بارش ہے یہ کہاں سے ہوتی ہے۔ اگر آپ ان کے اثاثے چیک کروا لیں، اگر ان کے آمدن سے زائد اثاثے ہیں تو پھر آپ سمجھ جائیے گا کہ یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے اور یہ پیسہ بنانے میں کتنے ماہر ہیں، تو شاید آپ کو اس کا جواب مل جائے گا۔ اگلا ولاگ کسی اور ٹاپک پہ کریں گے، تب تک کے لیے آپ نے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نے کے بعد۔